बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवाज शरीफ के तर्जुमान मोहम्मद जुबैर की लीक होने वाली वीडियोस के पीछे असल कहानी क्या है? ये एक वीडियो है या एक से जायद वीडियोस असली हैं या नकली, और बनाने वाले ने इन वीडियोस को मुकम्मल शेयर करने के बजाय मुख्तसर शेयर क्यों किया? और क्या वाकई मोहम्मद जुबैर रंगीन मिजाज हैं या फिर मोहम्मद जुबैर को ट्रैप किया गया? और अगर मोहम्मद जुबैर को ट्रैप किया गया तो क्यों ट्रैप किया गया? मोहम्मद जुबैर और उनकी वीडियोस से मुतल्लिक इंतहाई अहम नौयत की मालूमात आपसे शेयर करेंगे, मगर बस आगे बढ़ने से कबल एक गुजारिश के इस वीडियो को बच्चे ना देखें, और दूसरी छोटी सी गुजारिश के नई खोज को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक और बेल आइकन को लाजिम प्रेस करें ताकि नई खोज की हर नई वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। नाज़रीन, मोहम्मद जुबैर की वीडियोस के असली, नकली और दीगर जावियों पर बात करेंगे, मगर पहले कुछ हकाइक जान लेना भी जरूरी है कि वीडियोस कौन बनाता है, क्यों बनाई जाती हैं और कब लीक की जाती हैं। नाज़रीन, इंटेलिजेंस तारीख में बाअसर अफराद, सियासतदानों, कारोबारी शख्सियात, सहाफियों, अदाकारों, फौजी सरबराहान सभी की जासूसी करके मुतलका इदारों को रिपोर्ट किया जाता रहा, मगर एक मुनज़्ज़म जासूसी और हर फर्द की फाइल बनाने का जदीद अमल एक अमरीकी साबिक डायरेक्टर FBI ने किया। जे एडगर हॉवर 1 जुलाई 1935 में अमरीकी खुफिया इदारे FBI के डायरेक्टर बने, जो तारीख में सबसे तवील अरसे यानी 36 बरस 306 दिन तक बतौर FBI डायरेक्टर रहे। उनके दौर में 5 अमरीकी सदूर आए और चले गए, मगर वो 2 मई 1972 को रिटायर्ड हुए। कहा जाता है कि जे एडगर हॉवर वो शख्स थे जिनके पास अमेरिका की हर छोटी बड़ी शख्सियत, ख्वाह वो सियासतदान हो, फौजी, पुलिस, ब्यूरोक्रेट्स या ऐसे बाअसर गैर मुल्की जो कभी भी अमेरिका में आकर ठहरे हों, तालीम हासिल की हो, सभी की इनफरादी फाइल बनाने का अमल शुरू हुआ। ऐसा नहीं कि जे एडगर हॉवर बात पर किसी की भी फाइल निकाल लिया करते थे, बल्कि हजारों लाखों ऐसी फाइलें थीं जो कभी खोली गईं और ना ही इस्तेमाल हुई, मगर बस जब कभी किसी सियासतदान, ब्यूरोक्रेट, सिविल या फौजी एहलकार या अफसर से काम पड़ा तो वो फाइल जरूर निकल आती थी। फाइल में छुपे राज जानकर वो शख्स FBI को किसी बात से इनकार कब कर सकता था? इस तरह किसकी फाइल खुलनी है, ये हालात व वाक़यात और बंदे की ज़रूरत के मुताबिक तय होता था। नाज़रीन, अब आते हैं जदीद दौर में फहश वीडियोस, खुफिया इजलासों की बातचीत, टेलीफोन कॉल्स की रिकॉर्डिंग से मुतालिक। नाज़रीन, खुफिया इजलासों की बातचीत हो या टेलीफोन कॉल्स, ये दुनिया के तमाम ही खुफिया इदारे अपनी अपनी मुल्की सलामती की खातिर रिकॉर्डिंग करते हैं, भले से उन ममालिक के कवानीन इस बात की इजाज़त दें या ना दें। मगर फहश वीडियोस बनाने के पीछे बहुत से खुफिया मुहर्रिकात कारफरमा होते हैं। आइए बारी बारी लीक वीडियोस बनाने के मकासद को समझते हैं। नाज़रीन, बहुत से लोग करप्ट होते हैं, मगर करप्शन का इल्जाम साबित करना इंतहाई मुश्किल अमल है। अदालतें बाज़ औक़ात इन शवाहिद को नहीं मानती जो अदालतों को दिए जाते हैं, लेकिन फहश वीडियोस मुखालिफ के खिलाफ एक ऐसा हथियार है जिसे किसी अदालत से साबित करने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि जिसकी वीडियो लीक हो वो भले से कस्में उठाता फिरे, मगर कोई यकीन नहीं करता। अब बात करते हैं ये वीडियोस कैसे बनाई जाती हैं। नाज़रीन, बहुत से अफराद तबीयत के लिहाज से जिनसी हविस की जानिब माइल होते हैं। ऐसे अफराद को जाल में फंसाना कोई मुश्किल बात नहीं होती, महज किसी लड़की या खातून को भेजकर ये काम करवा लिया जाता है। मगर जो अफराद जिनसी हविस की जानिब रग़बत नहीं रखते या आसानी से माइल नहीं होते, इन्हें चंद दोस्तों या उस शोबे के अफराद से दोस्तियां कराई जाती हैं। फिर बात बैठक से शुरू होकर पार्टी और पार्टी में शराब के साथ लड़कियां और ख़वातीन फराहम कर दी जाती हैं। इस तरह बंदा ना चाहते हुए भी
اس طرف مائل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، جدید دور میں کہا جاتا ہے کہ بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے سرکاری افسران، اہم شخصیات، سیاستدانوں کی اس طرح کی ویڈیوز بنانے کا پورا ایک نیٹ ورک موجود ہے۔ سب سے اہم بات کہ ضروری نہیں کہ ہر ایک فرد کو وہ ویڈیو دکھا کر اپنی مرضی کا کام یا اہداف پورے کیے جاتے ہوں، مگر بس امریکی ایف بی آئی ڈائریکٹر جے ایڈگر ہاور کی تھیوری کے مطابق انتظار کیا جاتا ہے کہ متعلقہ شخص سے کب کون سا کام لینا ضروری ہے، پھر شروع ہوتا ہے برسوں سے تیار کی گئی فائل کا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ نیب کورٹ کے جج ارشد ملک اس کی سب سے بڑی مثال ہیں، جس نے نواز شریف کو سزا سنائی، پھر خود ہی سب اعتراف کر لیا کہ اس سے یہ کام زبردستی لیا گیا، اور جیسے ہی ارشد ملک نے اعتراف کیا تو اس کی فحش ویڈیوز منظر عام پر پھیلا دی گئیں، اور اچانک کورونا شروع ہوا تو ارشد ملک خاموشی سے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ناظرین، محمد زبیر کی ویڈیو کے اصلی یا نقلی ہونے سے قبل یہ بات جان لینا ضروری ہے کہ مریم نواز نے کچھ دن پہلے ہی ارشد ملک کی مزید 2 ویڈیوز اور آڈیوز ریلیز کرنے کی دھمکی دی تھی، جس میں نواز شریف کو سزا دلوانے کی سازش میں شامل عدلیہ کی اہم شخصیات اور بعض اہم ترین طاقتور لوگوں کی آواز اور ویڈیو تک موجود تھی، اور پھر چند ہی دن کے بعد محمد زبیر کی یہ ویڈیو جاری کر دی گئی۔ ناظرین، سابق گورنر اور نواز شریف کے ترجمان محمد زبیر عین ممکن ہے کہ رنگین مزاج ہوں اور ویڈیوز اصلی ہوں، مگر ویڈیوز کو غور سے دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ بظاہر محمد زبیر کے ساتھ کوئی دوشیزہ نہیں تھی۔ محمد زبیر کے ساتھ نظر آنے والی خواتین ادھیڑ عمر یعنی 50 سال سے زائد لگ رہی ہیں۔ عین ممکن ہے یہ ان کی اہلیاں ہوں، لیکن سوچنے کا سوال یہ ہے کہ جس نے بھی یہ ویڈیوز جاری کی صرف سیکس کے ابتدائی مراحل ہی کی ویڈیوز جوڑ کر ایک ویڈیو ریلیز کر دی۔ عین ممکن ہے ان ویڈیوز میں اس سے زیادہ فحش مواد موجود ہو۔ مختصر ویڈیوز کا ایک کلپ بنا دینے کا مقصد بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ کوئی ہے جو محمد زبیر کی ان ویڈیوز کو ابتدائی ویڈیوز میں وارننگ دے رہا ہو کہ باز آ جاؤ، ہمارے پاس اس سے زیادہ مواد موجود ہے۔ اب سوال ہے کہ جنہوں نے یہ ویڈیوز بنائی اور پھیلائی، کیا وہ اپنے اہداف حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، یا محمد زبیر کی مزید ویڈیوز ارشد ملک کی مزید ویڈیوز کے ساتھ مشروط ہو جائیں گی؟ محمد زبیر کے خلاف کسی نے سازش کی، یا محمد زبیر واقعی غیر اخلاقی کردار کے مالک ہیں؟ آنے والا وقت سب حقیقت کھول کر رکھ دینے والا ہے۔ امید ہے نئی کھوج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی رائے نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ ساتھ ہی نئی کھوج کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، شیئر اور بیل آئیکن کو لازم پریس کریں تاکہ نئی کھوج کی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔